बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, ईरान के सबसे बड़े दुश्मन की डोनाल्ड ट्रंप ने सिक्योरिटी वापस ले ली है। नाज़रीन, अब आप यूं कह लीजिए कि अमेरिका के जो दीगर ममालिक के साथ ताल्लुकात हैं, जहां पे मतलब निकाल कर फिर उसके बाद उसको पहचानते भी नहीं, तो अब नाज़रीन बिल्कुल ये उस पे बिल्कुल वाज़े तौर पे ये क्लियर होगी मिसाल कि वो दूसरों को तो बड़ी दूर की बात, वो तो अपने जो साबिक आर्मी चीफ है उसको भी नहीं छोड़ते। अब नाज़रीन जो बड़ी खबर आई है कि जनरल फ्रैंक मैकेंजी की सिक्योरिटी वापस ले ली गई है और कहा है कि कोई प्रोटोकॉल और कोई सिक्योरिटी फ्रैंक मैकेंजी को नहीं दी जाएगी। नाज़रीन, याद रहे कि ये जो फ्रैंक मैकेंजी है ये ईरान को कितने मतलूब है, इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन, पाकिस्तान के अंदर बलूचिस्तान में मासूम लड़कियों को वरगला कर बीएलए के दहशतगर्द किस तरह से उन्हें खुद कुछ बमबार बनाते, पहली मर्तबा हिम्मत करके एक खातून बमबार ने पूरी की पूरी स्टोरी खोल दी है और लड़कियों के दिमाग का जंग उतार दिया है जो इस वक्त उनके चुंगल में फंसने जा रही थी। इसकी तमाम तर डिटेल आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, आप ज़रा अंदाज़ा लगाइए कि हमेशा जो अमेरिका है उसके मुफाद परस्त या फिर मतलब परस्त होने के हवाले से तो मशहूर था ही कि अफगानिस्तान से गया और वहां पे उसने जाकर जो वादे वईद किए थे उससे डोनाल्ड ट्रंप ने जवाब दे दिया। पहली हुकूमत ने वादा किया था और अब जो है उसने जवाब दे दिया हम किसी को वहां पे नहीं बसाएंगे। इसी तरह से आप देखिए कि जो इनके बड़े हामी थे पाकिस्तान के अंदर जो भी अमेरिका के हामी थे, पाकिस्तानी हुकूमतें मुतअद्दिद मर्तबा नाज़रीन अमेरिका की आलाकार बनती रही हैं। तो अब जब मतलब निकलता है तो उसके बाद वो पाकिस्तान को टिश्यू पेपर की तरह उठा के साइड पे फेंक देते हैं। तो कहने का मतलब ये है कि जहां जहां पे भी अमेरिका गया उसने अपने मुफादात को देखा और मुफादात के बाद जो है वो किसी मुल्क की तरफ वो दोबारा आंख उठा के भी नहीं देखता। ये बात मशहूर है। लेकिन नाज़रीन, दूसरों के लिए तो थी, लेकिन अपने ही लोग जिनको वो एक बड़ा अहम काम जिनसे ले लेते हैं उसके बाद उनको भी वो लिफ्ट नहीं करवाते। इसके बाद आप अंदाजा लगा सकते हैं कि कोई गैर जो है वो क्या एक्सपेक्टेशंस अमेरिका से कर सकता है। नाज़रीन, डोनाल्ड ट्रंप जो अमेरिकन प्रेसिडेंट है इस वक्त वो बड़े बड़े फैसले कर रहे हैं और उनके फैसलों के ऊपर रोजाना मीडिया टॉक हो रही है। दुनिया में हलचल मची हुई है कि डोनाल्ड ट्रंप आखिर करने क्या जा रहे हैं। अब नाज़रीन, पहले तो उसने जॉन बोल्टन, उसके बाद फ्रैंक मैकेंजी है, उसके बाद इनके साबिक जो वजीर खारजा हैं, सेक्रेटरी स्टेट माइक पोम्पियो हैं, ये तमाम के तमाम जो आला तरीन अफसरान थे नाज़रीन, जनरल कासिम सुलेमानी की शहादत के बाद जो कि इराक में एयरपोर्ट के करीब उनको और उसके बाद हर्षद शाबी के जो सरबराह थे उनको मेहदी अल मुहंदिस जो है उन दोनों को जब शहीद किया तो उसके बाद से जो जनरल फ्रैंक मैकेंजी है इनके सेंटकॉम के सेंट्रल कमांड के जो चीफ थे उसको खुसूसी सिक्योरिटी और प्रोटोकॉल दिया गया था उसके बाद से। और वो तब से लेकर अभी तक उसको एंजॉय कर रहा था। ये उसकी जान को खतरा है क्योंकि जो ईरान है उसने जो मौजूदा सदर हैं डोनाल्ड ट्रंप समेत जनरल फ्रैंक मैकेंजी और दीगर जो इनकी जो वार कैबिनेट के अहम तरीन एहलकार थे उसमें माइक पोम्पियो भी शामिल थे, जॉन बोल्टन भी शामिल थे। नाज़रीन, इन तमाम के उन्होंने जो कहा था जी कि ये ईरान के खुले दुश्मन है और इनकी इन्वॉल्वमेंट यही इन्वॉल्वमेंट जनरल कासिम सुलेमानी की शहादत में, हम इन्हें नहीं छोड़ेंगे। उसके बाद नाज़रीन आपने देखा कि डोनाल्ड ट्रंप के ऊपर जब अटैक हुए हैं ये इसके दौरान इलेक्शन मुहिम के दौरान, तो जो बाइडेन इंतजामिया ने मौका गनीमत जाना, उन्होंने कहा जी कि इस मामले के पीछे तो ईरान है, ईरान की जानिब से कोशिश की गई। तो ईरान भला डोनाल्ड ट्रंप को रास्ते से हटा के तो जो बाइडेन को पक्का करने की क्यों कोशिश करेगा। तो नाज़रीन, जो बाइडेन और ट्रंप के जो मामलात हैं वो तो अपनी जगह पे, लेकिन उसके बाद अमेरिका ने यहाँ तक कह दिया कि ये जो है ये जो ऑफेंस ऑफ वार होगा कि अगर दोबारा हमला डोनाल्ड ट्रंप पे होता है तो हम ईरान के ऊपर अटैक करेंगे। यानी एक जवाब सिर्फ जो है उनको मिलना चाहिए हमला करने का। उसके बाद ईरान ने वाज़ेह तौर पे कहा जी कि हमने मारना हो ना तो हम तरीके से मारेंगे, हमारा ये जो है वो मुजरिम है और मुजरिम को हम कानून के गटारे में लेके आएंगे आलमी अदालत के अंदर, बाकी जो है वो हम कानून और इंसाफ की हुक्मरानी चाहते हैं। बहरहाल नाज़रीन, अब जो फ्रैंक मैकेंजी है उसकी सिक्योरिटी जो है उसको हटा लेना
یہ اس کے لیے بڑے زیادہ اس کی جان کے لالے اسے پڑ چکے ہیں کہ مجھے ایران کی جو خفیہ ایجنسی ہے اس کے لوگ کسی وقت بھی اڑا سکتے ہیں، کیونکہ جب ان کے پاس وہ پروٹوکول نہیں ہے، وہ تمام تر چیزیں جو جس کے پیچھے یہ چھپتے پھر رہے تھے، تو اب کسی وقت بھی کوئی اس طرح کا حادثہ ان کے ساتھ پیش آ سکتا ہے، کیونکہ جو کچھ ان لوگوں نے کیا ہوا ہے حکومتی عہدوں کے اندر، تو جب یہ ہوتے ہیں بشمول پاکستان کے اندر، جب حکومتی عہدوں کے اندر کوئی ہوتا ہے تو وہ وقت کے فرعون بن جاتے ہیں. ان کا لہجہ جو ہے بات کرنے کا، ان کے طریقہ کار جو ہے ہمیشہ، یعنی سیٹ کا نشہ ہی ایسا ہے پوری دنیا کے اندر، پاور کا نشہ ایسا ہے کہ لوگ جو ہے وہ بالکل اس طرح سے کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں. اب ناظرین، ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ سیکیورٹی ہٹائی ہے، تو اس نے کہا ہے کہ اگر سیکیورٹی رکھنی ہے تو اپنے پیسوں سے رکھو، اپنے خود اخراجات برداشت کرو، امریکہ نہیں کرے گا. تو یہ بھی ایک اس کی پالیسی کا حصہ ہے کہ اخراجات کو کم سے کم کیا جائے. بہرحال نہیں معلوم کہ اس کے کیا ریزلٹس ہوں گے. فی الحال جو جتنے بھی وہ لوگ تھے ان کی نیندیں اڑ چکی ہیں. اس کے بعد ناظرین، ایک اور بڑی اور اہم ترین ڈیولپمنٹ ہے، وہ ہے پاکستان کے اندر ایک خودکش حملہ آور خاتون جو ہے اس نے بالآخر وہ تمام کچا چٹھا کھول دیا ہے دہشت گردوں کا، کہ کس طرح سے یہ لڑکیوں کو پہلے یہ باتوں میں الجھاتے ہیں، ان کو ان کی کیا کرتے ہیں کہ برین واشنگ کرتے ہیں. برین واشنگ کرنے کے بعد وہ بے شمار جو خواتین ہوتی ہیں وہ ریپ کا نشانہ بنتی ہیں. اس کے بعد وہ بلیک میل ہوتی ہیں. اس کے بعد انہوں نے بتایا کہ جب یہ بلیک میل کرنا شروع ہوتے ہیں تو اس کے بعد وہ دو سامنے آپشنز رکھتے ہیں. پہلا آپشن یہ ہے کہ تم جو ہے وہ خود کچھ بمبار بن کے اپنے آپ کو جہاں پہ ہم کہتے ہیں وہاں پہ جا کے اڑا لو، اور دوسرا آپشن تمہارے پاس یہ ہے کہ تمہاری ویڈیوز لیک کر دی جائیں گی. تو اس نے کہا کہ بلوچ کمیونٹی کے اندر کسی ویڈیو کا لیک ہونے کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ اس خاتون کا ختم ہونا ہی سمجھیے. لہٰذا یہ اس طرح سے کر کے دہشت گردوں کی جانب سے خود کچھ بمبار خواتین کو تیار کیا جاتا ہے، اور یہ ان کا طریقہ کار ہے. اس کے بعد ناظرین، اب کم از کم کافی حد تک ایک جرت مندانہ اقدام ایک خاتون نے کیا. ایک تو اس نے قومی دھارے میں شامل ہونے کے لیے توبہ کی ہے، اور دوسرا اس نے وہ سارے کے سارے حقائق سامنے رکھے ہیں کہ کس طرح سے ان کی حرامزادوں کی یہ جو طریقہ واردات ہوتا ہے. اسی طرح ناظرین، جو ٹی ٹی پی کے دہشت گرد ہیں ان کے بھی طریقہ کار دیکھیے. جو چھوٹے چھوٹے بچے ہوتے ہیں ان کو خود کچھ بمبار بناتے ہیں، اس کے پیچھے بھی اسی طرح کی کچھ چیزیں موجود ہوتی ہیں، کیونکہ یہ لواطت جیسی لعنت ہے اس میں انوالو ہیں یہ سارے، اور یہ سارے کے سارے ایک ہی طرح کا یہ کنبہ ہے. ان کا نہ تو اسلام سے کوئی تعلق ہے، نہ دین سے ان کا تعلق ہے. یہ صرف اور صرف پیسے کے شدائی ہیں، یہ پیسے کے پجاری ہیں. طاقت اور ہوس جو ہے اس کے نشے میں ڈوبے ہوئے یہ انتہائی گمراہ لوگ ہیں. تو ان کا یہی طریقہ کار ہوتا ہے، یہی طریقہ واردات ہوتا ہے ہمیشہ سے. یعنی آج کی بات نہیں، آپ ہمیشہ سے دیکھیں گے تو ان کی اگر جو دیگر ہیں جن کو انہوں نے اپنی انسپائریشنز بنایا ہوتا ہے، وہ بھی سارے کے سارے اسی طرح کے لوگ ہوتے ہیں. تو یہ ناظرین اس وقت کچھ تازہ ترین اپڈیٹس آ رہی ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.